Today I'm going to talk about anxious attachment. So if you're in a relationship, you're going to need constant reassurance. आपको हर वक्त ये पूछते रहना है उनसे, do you love me, do you care for me, are we okay, क्या सब ठीक है हमारे दरमियान का, क्या कोई मसला तो नहीं है. आपको हर वक्त ये फिक्र है कि ये जो मेरे पार्टनर है ये मुझे छोड़ तो नहीं देंगे. मुझे लगता था कि जब तक ये मसला हल नहीं होगा मैं सांस नहीं ले सकती. हर वक्त आप अनसेफ फील करते हैं, हर वक्त आप ये फील करते हैं कि ये अब ख़त्म हुआ, ये अब ख़त्म हुआ. सो जब आप ये फील करते हैं ना, तो सिक्योर लोग अपने रिलेशनशिप्स में इस तरह नहीं होते. 24/7 टेक्सटिंग एंड आस्किंग देम वेयर आर यू, व्हाट आर यू डूइंग, व्हेन आर यू कमिंग बैक. कॉफ़ी भी पीनी है तो आपके साथ जाके पीनी है. मुझे बुक भी ख़रीदनी है तो आपके साथ जाके ख़रीदनी है. मुझे खाना भी खाना है तो आपके आने के बाद खाना है, वरना मुझसे खाना नहीं खाया जाएगा अकेले. Why I decided to talk about parenting was this one core reason कि आपकी पेरेंटिंग जो आप आज कर रहे हैं वो आपका बच्चा पूरी ज़िंदगी, जब तक जितनी भी उसकी ज़िंदगी है, वो सफ़र करेगा या वो बेहतरीन ज़िंदगी गुजारेगा. डिपेंड्स ऑन हाउ ही इज़ डेवलपिंग दैट अटैचमेंट विद यू. अपने बच्चों को सेफ़ फील कराएं, अपने साथ सेफ फील कराएं. वो जितना सिक्योरली आपसे अटैच्ड होंगे उतना सिक्योरली वो अपने पार्टनर से इन फ्यूचर रिलेशनशिप्स अटैच्ड होंगे. Hello and Assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel. My name is Iram Rahman and I work as a therapist and an influencer, and today I'm going to talk about anxious attachment. So anxious attachment can look like overthinking कि अगर किसी ने मुझे जवाब नहीं दिया है तो मैं बहुत overthink करूँ कि क्या हो गया होगा, क्या वो मुझसे upset है, क्या कोई मसला है. And you need constant reassurance from your partner. If you're in a relationship, it's going to look like कि do you love me, do you care for me, are we okay, is everything okay between us. So if you're somebody who's anxiously attached, आप ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा करते हैं. अगर मैंने किसी को मैसेज किया और उन्होंने मुझे जवाब नहीं दिया है तो मैं सोचूंगी कि मैंने कुछ गलत तो नहीं कर दिया, क्या वो मुझसे अपसेट तो नहीं है. सो इफ़ यूर इन अ रिलेशनशिप यू गोइंग टू नीड कॉन्स्टेंट रीअश्योरेंस. आपको हर वक्त ये पूछते रहना है उनसे, डू यू लव मी, डू यू केयर फॉर मी, आर वी ओके, क्या सब ठीक है हमारे दरमियान का, क्या कोई मसला तो नहीं है. सो यू नीड दैट रीअश्योरेंस all the time. It can also look like jealousy. Like अगर आपके husband is spending time with somebody, अपनी family के साथ time spend कर रहे हैं, अपने friends के साथ time spend कर रहे हैं, तो आप jealous feel कर रहे हैं. Like आपसे digest ही नहीं होता कि वो आपके अलावा किसी और से बात करें, आपसे digest ही नहीं होता कि वो आपके अलावा किसी और के साथ enjoy कर लें. You're extremely insecure. Next is आपको हर वक्त ये फिक्र है कि ये जो मेरे पार्टनर है ये मुझे छोड़ तो नहीं देंगे. एंड दैट फिक्र इज़ गोइंग टू बी कॉन्स्टेंट इन योर लाइफ. अगर आपकी एंगेजमेंट हुई हुई है आपको ये फ़िक्र होगी कि ये पता नहीं शादी होगी कि नहीं होगी. अगर आपकी शादी हो गई है फिर आपको ये फ़िक्र होगी कि हमारी शादी ठीक है या नहीं है. समटाइम्स स्पेशली इन देसी सोसाइटी पीपल रश टू हैव किड्स बिकॉज दे वांट टू फील सिक्योर इन देयर मैरिज के बस बच्चे हो जाएंगे तो फिर एवरीथिंग इज़ गोना बी ओके. बट I work as a coach. I have worked as a coach and now I'm working as a therapist. It's your anxious attachment. It's not your relationship, it's not your partner, it is you, it is your anxious attachment जो आपको बार बार ये कहती रहती है कि ये हो जाएगा तो मैं सिक्योर फील करूँगी, ये हो जाएगा तो मैं सिक्योर फील करूँगी. बट असल में जैसा कि आई सेड, इट्स नॉट योर रिलेशनशिप, इट इज़ यू एंड यू हैव टू वर्क ऑन योर सेल्फ. सो अगर आपकी एंग्शियस अटैचमेंट है, आपकी पीपल प्लीजिंग बहुत ज़्यादा होगी आपके अंदर क्योंकि आपको रिजेक्शन बर्दाश्त नहीं है, आपको लड़ाई बर्दाश्त नहीं है, आपके लिए कॉन्फ्लिक्ट इज़ समथिंग जो आप बर्दाश्त ही नहीं कर सकते. अच्छा, मैं ख़ुद एंग्शियसली अटैच्ड रही हूँ थ्रू आउट माई लाइफ. कुछ साल हुए हैं कि मेरी हीलिंग हुई है एंड आई एम अ कम्प्लीटली डिफरेंट पर्सन नाउ. एंड जब आप एंग्शियसली अटैच्ड होते हैं सो योर होल लाइफ इज़ डिपेंडेंट ऑन दैट पर्सन यू आर एंग्शियसली अटैच्ड टू. एंड इट्स यूजुअली योर पेरेंट्स, दोनों में से कोई एक, एंड देन आफ्टर यू गेट मैरिड इट बिकम्स योर पार्टनर. एंड देन जब आप लड़ाई होती है ना, सो यू बिकम दैट अजीब सा कुछ रोबोटिक चीज़ कि बस मैं क्या कर दूँ. सो व्हेन यू आर फाइटिंग विद योर पार्टनर आपका ब्रेन स्टॉप्स फंक्शनिंग. यू जस्ट कैन नॉट थिंक, यू जस्ट कैन नॉट एक्सेप्ट इट कि एक ये नॉर्मल शादी है और उसमें लड़ाई हो सकती है एंड इट्स ओके एंड वी आर गोना बी ओके.
your brain goes into that loop of overthinking कि अब मैं क्या करूँ, how do I fix this, how do I fix this, and it can get really suffocating for your partner. But उस टाइम पर you're so needy and you're so clingy and you're so into yourself कि मैं अपने आप को कैसे ठीक फील करा दूँ, कि मैं अपने आप को कैसे ओके फील करा दूँ, मुझे कैसे सुकून का सांस आ जाए, and you're going to cling more and you're going to be needy more. And if your partner is avoidant, God forbid, जो कि यूजुअली ऐसा ही होता है, women are usually, पाकिस्तानी women are usually anxiously attached और partners are usually avoidant. अब ये ऑपोजिट भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि आप ही एंक्शियस हो और वो ही अवॉइडेंट, हो सकता है कि आप अवॉइडेंट है और वो एंक्शियस है. हम बाकी टाइप्स भी डिस्कस करेंगे. बट अवॉइडेंट अगर आपका पार्टनर है, जो मेरे केस में मेरे हस्बैंड इनिशियली थे, तो वो और मज़ीद ही यूज़ टू नीड स्पेस कि ओके देयर इज़ अ फाइट, आई नीड टू मेंटेन सम डिस्टेंस टू सॉर्ट माई हेड एंड देन विल कम बैक एंड टॉक. बट मुझसे वो डिस्टेंस या वो स्पेस डाइजेस्ट ही नहीं होती थी. मुझे लगता था कि जब तक ये मसला हल नहीं होगा मैं सांस नहीं ले सकती. So it can, as I said, it can get really suffocating for your partner, and it's not healthy to rely on somebody for your self-regulation. मैं एक अडल्ट हूँ, मैं एक अलग इंसान हूँ, वो एक अलग इंसान है. अगर उनको स्पेस चाहिए, अगर उनको टाइम चाहिए, अगर उनको प्रोसेस करना है, कोई भी लड़ाई है, कोई भी मसला है, कोई भी इशू है, so as an adult and as his partner, I should respect that need and I should give him space. मैं avoidant को justify नहीं कर रही कि ठीक है अगर आपके avoidant style is okay. No, that's not, and they have to start their own journey of healing. But you have to work on yourself कि मैं एक adult पे मैं एक adult हो के एक दूसरे adult की मुझे क्यों ज़रूरत है को रेगुलेट करने के लिए. बच्चों को ज़रूरत होती है अडल्ट की को रेगुलेट करने के लिए, और बिकॉज़ हमें नहीं सिखाया जाता बचपन में हाउ टू रेगुलेट आवरसेल्व्स, हाउ टू फील ओके व्हेन वी आर नॉट फीलिंग ओके. सो हम ये सीखते हैं कि मुझे जब तक ये इंसान मेरे साथ नॉर्मल नहीं हो जाते मैं तो ओके फील कर ही नहीं सकती ना. तो बस मेरी पूरी एनर्जी वहीं लग रही है कि हाउ टू मेक माई रिलेशनशिप फील ओके सो दैट आई कैन फील ओके. And then because you are always running after that person, you're always chasing that person, and that person is telling you कि यार मुझे space चाहिए. आपका avoidant नहीं भी है partner, तो space तो सबको चाहिए होती है, सांस तो सबको लेनी होती है, and that person is going to tell you okay you're too much and you're just too clingy and I need some space. So you're going to ओवर एनालाइज योर सेल्फ कि क्या मैं वाकई बहुत क्लिंगी हूँ, क्या मैं वाकई बहुत टू मच हूँ. सो ये जो लूप होता है कि मैं हर वक्त चेस कर रही हूँ एंड देन उस चेस के बाद मुझे गिल्ट हो रहा है कि मैं टू मच उनके ऊपर सर पर सवार हूँ, एंड देन मैं थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करना चाहिए मुझे, बट देन इट्स नॉट इन माई कंट्रोल एंड देन आई एम चेजिंग हिम अगैन. सो ये कॉन्स्टेंटली बैक एंड फोर्थ चलता रहता है आपके रिलेशनशिप में. यू स्टे पीपल विद एंक्शियस अटैचमेंट दे स्टे इन अनहेल्दी रिलेशनशिप्स. फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी मंगनी हो गई है, आपको नज़र आ रहा है कि ये इंसान रेड फ्लैग है, आपको नज़र आ रहा है कि ये हमारी शादी बहुत मुश्किल होगी, मुझे बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, ही डजंट केयर फॉर मी, या कुछ भी आपको साइन समझ आ गया है, यू विल स्टिल वांट टू स्टे इन दैट अनहेल्दी रिलेशनशिप. बिकॉज आपको ये डर लगता है कि अगर मेरा ये रिलेशनशिप ख़त्म हो गया ना, आपको ये लगता है कि आई एम गोना डाई अलोन. क्योंकि आपको ये लगता है कि अगर ये मंगनी ख़त्म होगी या अगर मेरी ये शादी ख़त्म होगी तो फिर और तो कोई मुझसे शादी या मंगनी करेगा ही नहीं, क्योंकि मैं तो इस काबिल ही नहीं हूँ. क्योंकि आपकी सेल्फ वर्थ बहुत कमज़ोर होती है. जिन लोगों की एंक्शियस अटैचमेंट होती है वो ये समझते हैं आई डू नॉट डिज़र्व एनी थिंग, और अगर मुझे ये एक रिलेशनशिप मिल गया है तो वो उस पर इतना क्लोज़ कह रही हूँ, इतनी बुरी तरह क्लिंग करते हैं कि अगर ये ख़त्म हो गया ना तो मैं ख़त्म हो जाऊँगी. देयर इज़ दिस कॉन्स्टेंट फेयर ऑफ अबैंडनमेंट कि अगर मुझे इस इंसान ने छोड़ दिया, माई लाइफ इज़ गोइंग टू बी ओवर and I'm going to stay alone forever. एक और बहुत important point that you have a very hard time trusting कि ये जो मेरी relationship है ये secure है, ये safe है. हर वक्त आप unsafe feel करते हैं, हर वक्त आप ये feel करते हैं कि ये अब ख़त्म हुआ. And as I said, it has nothing to do with your engagement वाला phase, शादी वाला phase, बच्चों वाला phase. I was engaged and then I got married and then I had my first child and I was still, it did not change anything about my attachment. मुझे ये लगता था कि शादी हो जाएगी तो मैं safe feel करूँगी, फिर बच्चा हो जाएगा तो मैं safe feel करूँगी. But again,
It's not on your partner, it's not about your relationship, it's about you, and you have to heal. Next is, you are going to feel that, I have done something wrong, because you are the one who has 80% load of that relationship. I'm making myself available all the time. I am going to take the responsibility to fix everything in the relationship all the time. यानी कि किसी की भी गलती है, माफ़ी मैंने मांगनी है, किसी की भी गलती है, सॉरी मैं बोलूँ, मनाऊँ मैं, फिक्स मैं करूँ, क्योंकि जब भी there is a conflict, जब भी there is a fight, obviously the avoidant partner is going to be distant. That person is going to be needing some space. ठीक है, I'm talking about in अपनी एग्जाम्पल देखिए, और मेरी तो वो नीड है कि being around my partner all the time, talking to him all the time, getting the messages, getting the reassurance all the time, और अब वो सप्लाई कट हो गई है क्योंकि मेरी बात नहीं हो रही है. So I'm going to feel really restless, I'm going to feel really anxious, and I'm going to be needy, and I'm going to go and apologize. चाहे मेरी गलती नहीं है, मैं माफ़िया मांग लूँ, कुछ भी है, बस because I need to feel okay right now. And we tolerate a lot of things that we should not, because हमने अपना सब कुछ, हर चीज़ की हमने सुकून, अपनी खुशी, अपना हर चीज़ उस इंसान के ऊपर डाल दी. I've seen cases where people are not able to sleep, people are not able to eat, people are not able to be functional. वो अपने काम पर नहीं जा पाते, वो अपना काम नहीं कर पाते. I remember there was this phase जहाँ मुझसे, मैं खैर स्टे एट होम मदर थी उस टाइम पर, बट मैं नेक्स्ट डे मुझसे कुछ नहीं हो पाता था कि जब तक हमारी लड़ाई रिजॉल्व नहीं होगी. आई वॉज नॉट एबल टू थिंक अबाउट एनी थिंग एल्स. मेरे दिमाग में सिर्फ यही चलता रहता था कि हाउ डू आई मेक थिंग्स बेटर, हाउ डू आई make myself feel better, because you feel extremely unsafe कि something is wrong, I'm not okay, things are not okay. एक रेस चलना शुरू हो जाती है, oh my god, how do I fix this, this is not okay. और फिर आप इतना ओवर एनालाइज करते हैं अपने पार्टनर को, you look at them और आप उनका एक एक एक्सप्रेशन ओवर रीड करते हैं, and this is exhausting. Been there, done that. This topic is very interesting for me because I have lived that life, and I know how it feels, and I know how draining it is, and I know how miserable and helpless and stuck you feel. और आप कितना ड्रेन होते हैं कि एक एक्सप्रेशन आप रीड करते हैं, एक एक्सप्रेशन आप अपने माइंड में रीप्ले करते हैं, एक बात आप ओवर एनालाइज करते हैं, एंड देन यू स्टिल फील स्टक कि मैं करूँ तो क्या करूँ, लाइक हाउ डू आई रेगुलेट माई सेल्फ, हाउ डू आई फील बेटर. अब ये रिप्रेजेंट इस तरह से करता है कि आपने हर वक्त टेक्सटिंग करते रहना है, और अगर वो जवाब नहीं दे रहे तो आपने फ़ौरन एंक्शियस हो जाना है कि क्यों जवाब नहीं दे रहे, क्या हो रहा है, बिकॉज देयर इज़ दिस सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी कि कुछ गड़बड़ है. लाइक हर वक्त आपके, मतलब जब चीज़ें ठीक भी हैं तब भी आपने ठीक फील नहीं करना, और जब चीज़ें ख़राब हैं तब तो आपने वर्स ही फील करना है. सो बोथ सिनेरियोज़ में आपने हर वक्त सफ़र करना है. और जब आपकी लड़ाई के बाद आपकी बात नॉर्मल हो गई ना, सो इट्स नॉट गोइंग टू फील लाइक कि एक नॉर्मल प्रोसेस था, हम एक रिलेशनशिप में, हमारी लड़ाई हो और अब चीज़ें, इट्स गोइंग टू फील लाइक अ रिलीफ. इट्स गोइंग टू फील लाइक अब सब ठीक है. एंड देन दैट फीलिंग इज़ टेम्पररी, क्योंकि आपको पता है कि अगली बार, ज़ाहिर है इफ़ यूर इन अ रिलेशनशिप, आपकी शादी है, आपकी 2 साल है, 3 साल 4 साल गुजर गए, आपकी लड़ाइयाँ होती हैं. ऑल्सो देर इज़ ऑलवेज प्रूफ कि व्हेन आई स्टार्टेड थेरेपी इट केम टू माई अवेयरनेस कि कितना ज़्यादा प्रूफ था इस बात का दैट वी विल गेट ओवर दिस कॉन्फ्लिक्ट एंड वी विल बी ओके अगैन. बट स्टिल मेरा माइंड हर दफ़ा वर्स्ट केस इमेजिन करता था. दिस इज़ द एंड. हर लड़ाई को मैंने एक्सट्रीम पे जाके इमेजिन करना होता था कि अब तो सब, नाउ आई कैन नॉट जस्ट लेट गो ऑफ दिस थिंग, बस बहुत हो गया, मैंने इतनी चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ करा, ये वो, यू जस्ट पुराना सारा आपका वो आ रहा होता है रिजेंटमेंट, बिकॉज हर दफ़ा आप अपोलोजाइज़ कर रहे हैं. सो इट्स बिल्डिंग रिजेंटमेंट इन यू. आपको पता है आपकी गलती नहीं है, आपको पता है आपने कुछ गलत नहीं करा है, आपने कोई ऊंची आवाज़ में बात नहीं किया, फिर भी आप अपोलोजाइज़ कर रहे हैं क्योंकि आप नीडी इतने ज़्यादा हैं. सो इट बिल्ड्स रिजेंटमेंट इन यू कि my partner doesn't care for me, my partner does not love me, he is only concerned about himself. इस तरह की बातें आपके जहन में भरती चली जाती हैं विद टाइम, एंड देन यू फील
کہ آپ ایک وکٹم موڈ میں جانا لگتے ہیں کہ میں اتنی بیچاری اور میں مطلب کیا کیا برداشت کروں اور میں کب تک برداشت کروں اور میں کتنا برداشت کروں. سو آئی ایم ٹیکنگ کوچنگ سیشن سنس دا پاسٹ 2 years, ٹھیک ہے. اور اب آئی ایم ورکنگ ایز اے تھیراپسٹ اور میں نے یہ مسئلہ زیادہ تر خواتین میں دیکھا ہے اینکشیس اٹیچمنٹ کا. اینڈ ایز آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اٹ آئی ایم گیونگ مائی ایگزامپلس بیکاز میری خود رہی ہے یہ اٹیچمنٹ. اور جیسا کہ میں نے کہا ہے کہ آپ بہت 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 سفر کرتے ہیں. اینڈ یو نو it's very important that you do your inner work, that you do your self work, and then you will understand کہ آپ کی زندگی کتنی آسان ہو جاتی ہے. nobody wants a partner جو 24 گھنٹے اس کو میسیج کر رہا ہے. nobody wants a partner جو ہر وقت اس کے لیے اویلیبل ہے. nobody wants a partner جو ہر وقت اس کو بس اس کو دیکھ رہا ہے, اس کی باتیں سننے کے لیے تیار ہے. مطلب now you know after healing I also feel کہ مجھے بھی نہیں چاہیے ایسا پارٹنر جو ہر وقت میرے لیے اویلیبل ہے. سو یو نیڈ ٹو رسپیکٹ یور سیلف, یو نیڈ ٹو ہیو باؤنڈریز, یو نیڈ ٹو بی ایبل ٹو سے نو. اگر ایک جگہ کھانا کھانے جانا ہے, یس آئی ول گو, جی میں یہی کھاؤں گی, جی بس جیسا آپ کو پسند ہے, جو آپ کی مرضی ہے, جو آپ کہیں گے, جیسا آپ چاہتے ہیں, بس آپ خوش ہو جائیں, آپ بس کسی طرح راضی ہو جائے. سو نو بڈی وانٹس دیٹ. People want authenticity. People want your genuine self. And you know, when you're able to say no, when you're able to set those boundaries, your partners are going to respect you more. چاہے جیسا کہ میں نے کہا یہ وائس ورسا ہو سکتا ہے. اگر آپ ایک لڑکے ہیں اور آپ کی منگیتر یا آپ کی ہونے والی بیوی اس طرح کی ہے. So nobody wants that. اور secure people جو ہوتے ہیں, اٹیچمنٹس کی جس طرح میں بات کروں, سب سے بہتر ہوتی ہے سیکیور اٹیچمنٹ. وین یو فیل سیف ان یور ریلیشن شپ, وین یو فیل سیکیور ان یور ریلیشن شپ, وین یو فیل لائک کہ اوکے وی آر فائن, دس از گوئنگ ٹو بی اے اسموتھ جرنی ان شاء اللہ. سو جب آپ یہ فیل کرتے ہیں نا, تو سیکیور لوگ اپنے ریلیشن شپس میں اس طرح نہیں ہوتے. 24/7 ٹیکسٹنگ اینڈ آسکنگ دیم ویئر آر یو, واٹ آر یو ڈوئنگ, وین آر یو کمنگ بیک, وائی ڈیڈ یو ریپلائی لیٹ, واٹ وار یو ڈوئنگ, وائی وار یو ٹاکنگ ٹو ہر, یہ وہ فلاں. لائک یو نو you don't have to monitor them 24/7. It's exhausting for you and for them. Don't be available for them 24/7. Have your own life. اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ آپ ریگولیٹ کر سکیں. لڑائی ہو گئی ہے, he wants to be at a distance, you should be able to deal with that distance. You should be able to understand کہ okay, I'm going to respect myself. I'm not going to chase him. I'm not going to fix this. It's not my responsibility to fix this ladai or this relationship all the time. The burden is not on me. I'm not going to take this burden anymore. Tell yourself, you need their validation. اور اگر وہ آپ کو ویلیڈیشن نہیں ملتی تو یو فیل unworthy. آپ کو لگے گا کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں جب تک مجھے یہ انسان نوٹس نہیں کرتا. اگر میں گھر کا کام کر رہی ہوں, I want my partner to see me, to notice me, to say something. اگر میں اپنا کوئی کام کر رہی ہوں, تب بھی میں چاہتی ہوں مجھے وہ دیکھ لیں, مجھے وہ ویلیڈیٹ کر دیں کہ واہ یار تم تو اتنی ہارڈ ورکنگ ہو, تم تو یہ کام کر رہی ہو. اگر میں اپنے بچے سنبھال رہی ہوں, مجھے وہاں بھی ویلیڈیشن چاہیے کہ تم اتنی محنت کرتے ہو بچوں پہ, گھر پر, اور پوری دنیا مجھے کہے گی نا that you're doing a good job as a mom, that you're doing a good job as a wife, that you're doing a good job as you know whatever you're doing in your life. بٹ مجھے اپنے پارٹنر سے سننا ہے. اور اگر میرا پارٹنر مجھے نہیں کہہ رہا تو بس میں نے یہ سمجھنا ہے that I'm a zero. میری کوئی سیلف ورتھ نہیں ہے, میری ورتھ وہاں سے آتی ہے. اور وہ انسان مجھے لائک یو نو وائی ڈو آئی وانٹ ٹو ڈپینڈ آن سم ون فار مائی سیلف ورتھ. مجھے کیوں کوئی اور آ کے بتائے کہ یار تم نے اچھا کھانا پکایا, مجھے کیوں کوئی اور آ کے بتائے کہ یار تم بچوں کا اچھا مینیج کرتی ہو, مجھے خود کیوں نہیں ہے پتہ دیٹ آئی ایم ڈوئنگ اے گڈ جاب ایز اے مدر. میرا جو سینٹر ہے, میرا جو کور ہے, وہ کیوں اتنا اسٹرانگ نہیں ہے, میرا کچھ سیلف انالیسس والا سسٹم کیوں نہیں ہے, مجھے کیوں اس کی طرف دیکھتے رہنا ہے, اپنے پارٹنر کی طرف دیکھتے رہنا ہے, دوسرے بندے کی طرف دیکھتے رہنا ہے کہ وہ لائک اے پپی, لائک آل دا ٹائم کہ یو نو لک ایٹ می, سی می, نوٹس می, مجھے کچھ اٹینشن دے دو, مجھے بتا دو کہ میں کتنی اچھی ہوں, مجھے بتا دو کہ میں کتنی ویلیویبل ہوں. میں خود کیوں نہیں اپنے آپ کو یہ سب کچھ دے سکتی, میں خود کیوں نہیں اپنے آپ کو یہ بتا سکتی, میں خود کیوں نہیں اپنے آپ کو یہ اس قابل بنا سکتی یا ایم کر سکتی کہ چلو آئی وانٹ ٹو بی سیلف سفیشینٹ, آئی وانٹ ٹو بی ایبل ٹو ڈو تھنگز آن مائی اون اینڈ ویلیڈیٹ مائی سیلف کہ یار آئی ہیو ڈن اے گڈ جاب. آپ نے پورا دن لگا کے کھانا بنایا, کسی کی دعوت کی, وائی آر یو لوکنگ فار ویلیڈیشن فرام یور ہسبینڈ؟ اگر 10 لوگوں نے کھانا کھا کے کہا ہے یو ڈیڈ اے گڈ جاب, یور کڈز آر ہیپی, یور ہاؤس از کلین ناؤ,
وائی کانٹ یو گیو یور سیلف اے لٹل ٹریٹ کہ یار میں کل جا کے آرام سے اپنی کافی انجوائے کروں گی, یا میں گھر میں 1 گھنٹہ بیٹھ کے اپنا کوئی شو دیکھوں گی, یا میں کچھ اپنی آئی ایم گوئنگ ٹو جرنل, آئی ایم گوئنگ ٹو ڈو سم تھنگ, کوئی اسلامک کلاس جاؤں گی, کچھ کروں گی کہ فار مائی سیلف, ٹو ریوارڈ مائی سیلف, ٹو ٹریٹ مائی سیلف, بیکاز آئی ڈیزرو اٹ. وائی ایم آئی ڈپینڈنٹ آن مائی پارٹنر فار ایوری تھنگ, کہ مجھے کافی بھی پینی ہے تو آپ کے ساتھ جا کے پینی ہے, مجھے بک بھی خریدنی ہے تو آپ کے ساتھ جا کے خریدنی ہے, مجھے کھانا بھی کھانا ہے تو آپ کے آنے کے بعد کھانا ہے, ورنہ مجھ سے کھانا نہیں کھایا جائے گا اکیلے, مجھے کچھ بھی کرنا ہے مجھے اس ایک انسان کے ساتھ کرنا ہے, ورنہ مجھے مزہ نہیں آئے گا. آپ اس دنیا میں اکیلے آئے ہیں, آپ نے اس دنیا سے اکیلے جانا ہے, یہ آپ کا سفر ہے. اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو ہیو اے گڈ ریلیشن شپ ود یور پارٹنر, بٹ اٹس ایکسٹریملی ڈریننگ ٹو بی ڈپینڈنٹ آن another human for your emotions, کیونکہ وہ بھی ایک انسان ہے نا, ان کے اپنے ایموشنز ہیں, ان کے اپنے مسئلے مسائل ہیں, ان کے اپنے پاسٹ ٹراماز ہیں, میرے اپنے ہیں, ان کے اپنے ہیں. تو میں اپنا ہر مسئلہ لے کے کیسے کسی کے پاس جا سکتی ہوں, اور پھر یہ ایکسپیکٹیشن کہ 24 گھنٹے اب یہ بندہ میرے مسئلے حل کرے گا کیونکہ اس نے مجھ سے شادی کی ہے. سو ویئر ویری اینڈ دین اگین آئی آلویز سے دس, جو ہمارے پاکستانی ڈراماز ہیں وہ سینٹرڈ اراؤنڈ دیز کانسیپٹس ہوتے ہیں کہ پوری زندگی ریوالو اراؤنڈ کر رہی ہے. جو ہیلدی کپلز دکھاتے ہیں اکارڈنگ ٹو دیم کہ وہ ان کے سارے مسئلے حل کر رہے ہیں, بی جی ان کے سارے مسئلے حل کر رہی ہیں, دونوں کی اپنی کوئی زندگی نہیں ہے, کوئی پرسنل لائف نہیں ہے, کوئی ریلیشن شپس نہیں ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. اچھا, اینکشس اٹیچمنٹ ہوتی کیوں ہے؟ اگین جو ہماری اٹیچمنٹ بنتی ہے وہ بچپن میں بنتی ہے ہمارے پرائمری کیئر گیور کے ساتھ. اب وہ ریلیشن شپ جیسا آپ کا اپنے پرائمری کیئر گیور کے ساتھ بنتا ہے ویسا ہی ایز اٹ از ریفلیکٹ کرتا ہے آپ کے ریلیشن شپس میں. وائی آئی ڈیسائڈیڈ ٹو ٹاک اباؤٹ پیرنٹنگ واز دس ون کور ریزن, کہ آپ کی پیرنٹنگ جو آپ آج کر رہے ہیں وہ آپ کا بچہ پوری زندگی, جب تک جتنی بھی اس کی زندگی ہے, وہ سفر کرے گا یا وہ بہترین زندگی گزارے گا. ڈپینڈز آن ہاؤ he is developing that attachment with you or with your husband or with both of you. If your child اللہ نہ کرے, خدا نہ خواستہ, insecurely attached ہے آپ سے, جو میں نے ابھی سب باتیں بتائی ہیں نا, وہ اس کی زندگی ہوگی, and it has nothing to do with their partner, جیسا کہ میں نے کہا ہے. یہ ہوتا اس لیے کہ جب آپ کی زندگی میں انکنسسٹنٹ کیئر ہے, یعنی کہ یا تو ایموشنس کو کیٹر ہی نہیں کیا جاتا, جیسے کہ پاکستانی گھروں میں ہوتا ہے, روٹی کپڑا اور مکان یہ ہم نے آپ کو دے دیا ہے تو بس ہم نے بیسٹ کام کیا ہے, پڑھائی بھی دے دیتے ہیں, باقی ایموشنس کے لیے کوئی اسپیس نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, تو پھر آپ کیا سیکھتے ہیں کہ آئی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ ٹو میک دس پرسن لو می, آئی ہیو ٹو پرفارم. کچھ لوگوں کو یہ بیماری ہو جاتی ہے کہ وہ پوری زندگی اپنی کام میں وقف کر دیتے ہیں کہ میں اتنا کام کروں, اتنا پیسہ کماؤں, اتنا امپورٹنٹ ہو جاؤں کہ مجھے یہ پرسن نوٹس کرے, چاہے وہ میری ماں ہے, چاہے وہ میرا بیوی ہے. یا پھر یہ ہو جاتا ہے کہ دے بیکم, 2 ریاکشنز ہوتے ہیں. دیکھو, یا تو پھر وہ بچہ ہائپر انڈیپینڈنٹ ہو جاتا ہے, جو اوائڈنٹ ہوتے ہیں. ہائپر انڈیپینڈنٹ ہی ہوتا ہے آئی ڈونٹ نیڈ اینی بڈی, مجھے کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے, میں اکیلے سروائیو کروں گا. جو اوائڈنس ہوتا ہے ان کا یوزلی یہ ہوتا ہے بیکاز دے لرن دس ویری ارلی ان دیئر چائلڈہڈ کہ میں کسی پہ ڈپینڈ کر ہی نہیں سکتا, میں کسی پہ ریلائی کر ہی نہیں سکتا, کیونکہ آپ کا جو پیرنٹ ہے وہ اس قابل ہی نہیں ہے. جو ایڈلٹ ہے ان کے اپنے ایموشنز اتنے اپ اینڈ ڈاؤن ہیں کہ وہ آپ کے ایموشنز کو کیٹر ہی نہیں کرتا ہے. وہ انکنسسٹنٹ کیئر ہے, کبھی ماں جو ہے وہ ماں صدقے ہے, کبھی ماں جو ہے وہ 2 تھپڑ ہیں. تو وہ بچے کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں کب جاؤں گا تو مجھے پیار ملے گا اور میں کب جاؤں گا تو مجھے تھپڑ ملیں گے. تو پھر وہ کچھ انکنسسٹنسی کی وجہ سے کوئی کھچڑی پکتی ہے, اور اس کھچڑی کا اٹ کین بی اینکشیس, اٹ کین بی اوائڈنٹ, کچھ بھی رزلٹ ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ کی بچپن میں انکنسسٹنٹ کیئر ہے تو آپ کی اینکشیس اٹیچمنٹ ہوتی ہے. اوائڈنٹ تب بنتی ہے یوزلی جب کیئر ہے ہی نہیں یا بہت منیمم ہے, تو پھر آپ ہائپر انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں. آپ یہ سیکھ جاتے ہیں کہ میں اپنی مدر پہ, اپنے فادر پہ, اپنے ایموشنس کے لیے ریلائی نہیں کر سکتا. وہ اپنے فائنانسز میں بہت انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں کہ میں فائنانسز کے لیے ریلائی نہیں کر سکتا. سو خیر, بار بار پیرنٹنگ کا رٹا اس لیے لگایا جاتا ہے کہ اپنے بچوں کو سیف فیل کرائیں, اپنے ساتھ سیف فیل کرائیں. وہ جتنا سیکیورلی آپ سے اٹیچڈ ہوں گے اتنا سیکیورلی وہ اپنے پارٹنر سے ان فیوچر ریلیشن شپس اٹیچڈ ہوں گے.
اور جتنا آپ کے ساتھ وہ انسیکیور ہیں, جتنا وہ آپ کے ساتھ اوائڈنٹ ہیں, وہی پیٹرن وہ آگے ریپلیکیٹ کرتے ہیں ان دیئر ریلیشن شپس. سو ناؤ آئی تھنک یو گائز آر ایبل ٹو انڈرسٹینڈ کہ اینکشیس اٹیچمنٹ ہوتی کیا ہے. ہم اس کی ہیلنگ کے بارے میں ایک اور ایپیسوڈ کریں گے. آئی ول بی ریکارڈنگ پارٹ 2 آن دس ویری سون ان شاء اللہ, بیکاز آئی نیڈ ٹو ڈسکس ایوری تھنگ دیٹ نیڈس ٹو بی ڈن دیٹ ول ہیلپ یو انڈرسٹینڈ کہ یہ مسئلہ ڈیپ روٹڈ ہے اور اس پہ کام کرنا ہے, اور اس پہ کام کریں گے تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جو حل نہیں ہو سکتا, بٹ اٹ نیڈس محنت. So I'll see you guys in the next episode. Take very good care of yourself. If you're still watching the video, you can subscribe to my channel. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ لائک کر سکتے ہیں. کوئی بھی سوال ہیں ریگارڈنگ اینکشیس اٹیچمنٹ تو وہ آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. ریگارڈنگ اٹیچمنٹ اسٹائلس, ریگارڈنگ اوائڈنٹ اٹیچمنٹ, ہم نے اس پہ بھی ٹچ کیا تھا, تو آپ مجھ سے پوچھ لیں. ہو سکتا ہے ہم ایک سیپریٹ ایپیسوڈ ریکارڈ کریں جس میں ہم کویشچن آنسرز بھی کریں اٹیچمنٹ اسٹائلس کے حوالے سے. سو لیٹ می نو اف یو لائک دا ٹاپک, اف یو ہیو اے سجیشن یو کین گیو اٹ ٹو اس. ٹیک کیئر آف یور سیلف. Thank you very much. Allah Hafiz.